अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। पते की बात के साथ रज़ीना आलम आपके सामने हाज़िर है। आज हम जिस मौज़ू पे बात करेंगे वो नहायत अहम और तवज्जो तलब है, और मुझे उम्मीद है कि आप इसके लिए मेरे साथ मिलकर काम करेंगी। और मैं मर्द हज़रात से भी कहती हूँ कि वो भी इसमें मेरे साथ कोऑपरेट करें। आज का उन्वान है कि जल्द अमीर बनने के लिए इंसान को जराइम की तरफ जाना होता है। जाते हैं तो शुरू में इस तरह करती हूँ कि देखिए, आजकल जो पैसे की हविस है वो लोगों को बढ़ती जा रही है, और इसकी वजह ये है कि अब मेयार जो है वो हम दौलत एक बन गया है कि पहले जब कोई रिश्ता लड़की का ढूंढते थे या लड़के का, तो बड़ी शराफत देखी जाती थी, ख़ानदानी देखा जाता है कि ख़ानदान में कोई ऐसी चीज़ तो नहीं हुई जो गलत हो, और वो हक हक हलाल की कमाई उसकी है या नहीं है, ये सब चीज़ें देखी जाती थी। लेकिन आजकल वो चीज़ जो है वो पीछे हट गई है, और जो आगे आती है वो चीज़ वो ये कि वो जो कहते हैं ना कि ही इज़ फ्रॉम अ गुड फैमिली, वो गुड फैमिली का जो मेयार है वो ज़्यादातर अमीरी या किसी बड़े ओहदे में हो इंसान या इस तरह की चीज़ें हैं, जिसकी वजह से पैसे की अहमियत बढ़ गई है। पहले पैसे की अहमियत इतनी नहीं थी। मुझे याद है कि एक ज़माने में वो लोग कहते थे कि हाँ, बस पैसा ज़रूरत पूरी हो जाए और बस अल्लाह हक हलाल का दे। हमेशा अपने इसी चीज़ की कोशिश होती थी। लेकिन अब वो नॉर्म्स जो हैं हमारी, जो हमारे कल्चर के और हमारे मज़हब के हैं, वो अब बदलते जा रहे हैं। और फिर जब वो ज़राअत की तरफ जाते हैं, देखिए कोई भी रातों रात अमीर नहीं बन सकता। उसके लिए एक प्रोसेस से गुज़रना पड़ता है। उसके लिए एक मेहनत करे, तालीम हासिल करे, मेहनत करे, और फिर आहिस्ता-आहिस्ता वो चीज़ बढ़ती है। लेकिन जो जल्द पैसा कमाते हैं, वो जो फिर है उसको, उसके लिए वो ऐसे-ऐसे काम करते हैं कि जो मैं देखती हूँ और मैं पढ़ती हूँ अखबारों में और टीवी पे देखती हूँ, तो मेरी हकीकतन रूह लरज़ जाए, इसने वो दूसरों को नुकसान पहुँचाने के लिए होते हैं। देखिए, इंसानियत का तकाज़ा ये है, हम सब इस इंसान पैदा हुए हैं, और अल्लाह ताला ने जिस मज़हब से हम ज़्यादातर हम लोग हैं, और हर मज़हब अच्छी बातें सिखाता है, लेकिन हमारे इस्लाम में तो बहुत इस चीज़ का है कि हक हलाल की कमाई हो, और पैसा जो है वो एक आज़माइश है, और जो अल्लाह ताला देता है, जिसको जिसको चाहता है देता है, जिसको चाहता है कम देता है, लेकिन उसके पीछे भी एक आज़माइश है। तो उसके अख़राजात भी अल्लाह ताला ने बता दिए हैं कि किस तरीके से करना चाहिए। अब जो हालात हैं वो जो देखने में आता है और सुनने में आता है, तो वो इतने तकलीफ़ दे हो गए हैं कि मैं सोचती हूँ कि क्या इंसान पैसे की खातिर इस किस्म की हरकतें कर सकता है, जिसमें ज़रा सी भी शराफ़त हो, जिसमें ज़रा सी भी इंसानियत हो, जिसका ज़मीर ज़रा सा भी रोशन हो। दरअसल हुआ ये कि मैंने अखबार में पिछले दिनों पढ़ा कि दूध की गाड़ियाँ कोई 13 थी, जिनको कि का दूध टेस्ट होता है, रास्ते में देखते हैं कि वो कैसा दूध लेके जा रहे हैं। तो 2 दुकानों में देने के लिए, तो वो जब 13 में से उन्होंने सबका दूध जो है वो टेस्ट किया, तो उसमें से सिर्फ़ 2 थे जो कि सही दूध था, और बाकी में इस किस्म के अज्जा थे कि जो कि सेहत के लिए मुज़िर हैं, और उसमें कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं कि जिससे तेज़ाबियत पैदा होती है, और इस तरह की मतलब तकलीफ़ देह ख़तरनाक चीज़ें उसमें पड़ी हुई हैं। तो वो उसके अज्जा जो थे वो निकले। तो माफ़ कीजिएगा। तो ये है कि अब ये देखना है कि हम किस तरफ जा रहे हैं। अभी आपने खुद देखा होगा कि अखबारों में आता है कि वो मरी हुई मुर्गियाँ का ट्रक पकड़ा गया, वो कहीं होटल में सर्व हो रही थी। कहीं जो है वो उसका गधे का गोश्त है वो लेके जा रहे थे, कहीं ख़राब गोश्त लेके जा रहे थे, कहीं जो है वो दूध तो है का मैंने बता दिया, और उसके अलावा भी तेल किस चीज़ से निकालते थे, वो आटों की फैक्ट्री दिखाई, जिसमें फैक्ट्री क्या छोटी सी एक जगह जिसमें उससे वो तेल निकाल रहे थे, और वो तेल
جو ہے وہ سے وہ سموسے بھی تلے جاتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ ہمارے آفس میں ایک صاحب آئے تو وہ سموسے کسی نے لا کے رکھے تو اس نے کہا نہیں نہیں یہ تو کوئی نہ کھائے، اس میں تو وہ والا تیل ہوگا. تو اب یہ ہے کہ اپنے انسان ایک بندہ کھائے یا نہ کھائے اس سے وہ فرق نہیں پڑتا، لیکن ہماری پوری قوم اگر اس قسم کی چیزیں استعمال کرے. پھر ملاوٹ کو آپ دیکھ لیں، کوئی چیز ایسی نہیں ہے کھلی کوئی جو ہم اسے کہہ سکیں کہ اس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے. مجھے یاد ہے ایک دفعہ میں کسی جگہ گئی ہوئی تھی باہر، تو وہاں پہ کسی نے ذکر کیا کہ تھی کون سی ہمارے پاکستانی کی کمیونٹی میں بیٹھی تھی، تو وہاں بھی فارنر بھی بیٹھی تھی. تو اس نے کہا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ اپنے ہی کھانے میں آپ کوئی غلط چیز ملا دیں. تو بڑی شرمندگی سے ہوئی. خیر ان کے سامنے تو میں نے پھر بھی سپورٹ کیا، لیکن بات یہ ہے کہ واقعی اگر آپ سوچیں کہ وہی چیز وہی دودھ جو ہمارے معصوم بچے پئیں، اور آج کل تو پتہ ہے کہ بچے بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ بچوں کو دودھ نہ دیا جائے، نہیں تو بچے ہی زیادہ پیتے ہیں یا پھر چائے میں خرچ ہوتا ہے یا کچھ اور میں. تو وہ اتنا ملاوٹ شدہ اور وہ بھی خطرناک چیزوں کا ملاوٹ شدہ دودھ پئیں. اس کے بعد باقی چیزیں ہیں. مجھے یاد ہے ایک زمانے میں ایک پروگرام ہوتا تھا، ابھی بھی شاید ہوتا ہے، سرے راہ. تو اس میں ایسی ایسی چیزیں مجھے دکھائی گئیں، سب کو مطلب ہم لوگوں نے ٹی وی پہ دیکھا، اب سب نے دیکھا ہوگا کہ جو دیکھ کر کہ کاکروچز سے بھرا ہوا ہے وہ جو ان کے یہاں اچار بن رہا ہے وہ اسے نکال نکال کے وہ کوڑے پھینک رہے ہیں، اور گندگی ہے اس قدر، اور کہ سامان جو بن رہا ہے وہ بھی سب اسٹینڈرڈ. تو پھر ان لوگوں کو وہ منہ چھپا کر ان کو لے جاتے. میں تو کہتی ہوں ان کے منہ دکھانا چاہیے تو عوام کو کہ دیکھیں وہ پردہ ڈال کے جانے کی ضرورت نہیں، آپ اپنا دکھائیں کہ آپ نے اتنے بڑے بڑے کرائم کر رہے ہیں جو دوسرے لوگوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں. تو وہ اس سے بڑھ کر تو میں سمجھتی ہوں کوئی چیز نہیں ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے، کیوں لوگ اس بے ضمیر ہو جاتے ہیں، یا ان کو اس چیز کا احساس نہیں ہوتا کہ جی ہم یہ جو کھلا رہے ہیں. وہ سنا ہے لاہور میں کوئی حلیم والا تھا شاید، وہ کتے کے گوشت کا حلیم ان کے یہاں بنتا تھا، تو لوگ بڑے مزے سے جا کے کھا. ان کو بیچاروں کو کیا پتا کہ کیا کھلا رہے ہیں کیا نہیں کھلا رہے ہیں. لیکن اس بندے کا اس کو باقاعدہ اس کو ٹی وی پہ دکھایا گیا. میں سوچی تھی کہ اس کو کوئی احساس نہیں کہ میں کس کو کیا کھلا رہا ہوں. تو اب یہ ہے کہ احساس کیوں ہے، کیا ہمیں یہ سوچنا ہے کہ یہ جو احساس ہے دوسروں کا، یہ احساس اپنے صحیح کام کرنے کا جذبہ اور غلط کام کرنے کی وہ جو ہوتے ہیں کہ گلٹ، وہ گلٹ کیوں نہیں فیل کرتے، کیا ہو گیا ہے ان کو. تو اس میں نے بہت سوچا، بہت میں نے کچھ لوگوں سے بھی ڈسکس کی یہ بات، اور کہتے ہیں کہ ان کو ضمیر مر چکا ہے. وہ ضمیر کیسے مرتا ہے؟ آہستہ آہستہ مرتا ہے نا. تو وہ اس کو عین وقت پہ کیوں نہیں سنبھال لیا. اور یہاں میں ایک بات کہوں گی جو کہ میں بڑے وثوق سے اس لیے کہہ سکتی ہوں کہ میں نے خود بھی آزمائی اور میں نے دیکھا کہ جو لوگ بچپن سے بچوں کو ان کو سمجھ میں نہیں آتا، وہ ان کی جس وقت وہ بالکل ناسمجھ ہوتے ہیں اس وقت ان کو لوریاں تو اب نہیں سنائی جاتی، کہانیوں میں اتنی اچھی کہانیاں، اور اکثر لوگ بنا بنا کے بھی بچوں کو سنا دیتے تھے، ایمانداری کی، رزق حلال کی، اور بے ایمانی کے کیا ہوتا ہے، اور چوری کی، اور سچ بولنے کی. وہ سب کہانیاں ہوتی تھی اور بچے بیٹھ کے سنا کرتے تھے سونے سے پہلے، اور سنتے سنتے سو جاتے تھے. مجھے یاد ہے ایک دفعہ میں اپنے بچوں کو کچھ وہ تیار کر رہی تھی اسکول کے لیے. تو ایک بچے نے کہا مجھے کہ امی آپ تو ہمیں پتہ نہیں 2 روپے دیتی ہیں وہاں کے لیے، تو وہ تو ہماری کلاس فیلو جو ہے وہ تو 50 روپے لے کر آتے ہیں. اور بہت پرانی بات ہے، یہ بچے چھوٹے. میں نے کہا بیٹے جو سچائی ہے، جو اصول ہے، وہ سب سے بڑی دولت ہے. اس نے بڑے دھولے پن سے میری شکل دیکھی، اس نے کہا کہ امی اصول سے ہم کیا خرید سکتے ہیں. میں نے کہا بیٹا اس سے خریدی تو نہیں جاتی، عزت ایسی چیز ہے جو کہ آہستہ آہستہ انسان کو ملتی ہے جب وہ صحیح کام کرتا رہے. لیکن عزت ایسی چیز ہے، رسپیکٹ یہ ہے کہ آپ جتنے مرضی مطلب جو راتوں رات بھی لوگ کہ کوئی کسی کا کوئی نکل آتا ہے، لاٹری نکل آتی ہے، کچھ ہوتا ہے، امیر بن سکتے، لیکن راتوں رات عزت نہیں ملتی. اور عزت اتنی بڑی چیز ہے کہ جس کو لوگ نہیں سمجھتے. آج کو بڑے اس میں فخر سے بیٹھے ہوتے ہیں، کل کو ان کو ہتھکڑیاں لگ جاتی ہیں.
कितनी शर्म की बात है। मैं सोचती हूँ कि क्या हो गया है हम लोगों को, और हम मुसलमान हैं और अल्लाह ताला के ऊपर यकीन रखते हैं, उसकी जो भी अहकामात हैं वो भी हमें पता होनी चाहिए, दरअसल वो भी नहीं पता होती है। तो ये चीज़ है कैरेक्टर बिल्डिंग। देखिए, किरदार साजी जो है ये एक बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन बड़ा ज़रूरी काम है। उसकी किरदार साजी जो है वो इंसान को इन चीज़ों से रोकती है कि अगर वो बताएं कि जी हराम जो है उसका, उसकी एक तो दुआ नहीं कबूल होती, फिर ये कि उसके ऊपर कितने अजाब आते हैं हराम खाने वाले के ऊपर, वो सोचे, फिर ये सोचे कि उससे उसे दुनिया में भी दिखा देते। मैं तो दुनिया में देख लेती हूँ, मैं सच बताऊँ, मैंने बहुत बहुत चीज़ें ऐसी देखी हैं कि जिन्होंने गलत तरीके से पैसा कमाया तो उनके घरों में क्या हुआ। तो ये तो इंसान को देखना चाहिए, इबरत का मकाम है कि हम हमारे लोग जो है उनकी ज़मीर मर चुके हैं। कुछ लोग, हमारे यहाँ अच्छे लोग भी बहुत हैं, बल्कि ज़्यादा लोग अच्छे हैं, लेकिन फिर भी अब ये जो बढ़ते जा रहे हैं, वो जो हासिल करने के लिए दौलत, इन लोगों के ऊपर मुझे आता है कि ये पैसा जो है वो क्या ऐसी चीज़ है कि जिसके लिए इंसान बड़े से बड़ा गलत कदम उठा सकता है। ये हम सब के लिए सोचने के लिए एक मुकाम है कि हम सोचें कि ऐसा क्यों करते हैं। नाज़रीन, अब देखना ये है कि जो इसको, इसके लिए क्या किया जा सकता है। तो उसे करने के लिए सबसे पहले मैं समझती हूँ कि चेकिंग होनी चाहिए प्रॉपर, और फिर ये कि सज़ा और जज़ा का जो हमारे यहाँ एक दस्तूर है, वो इतना इफ़ेक्टिव नहीं है जितना होना चाहिए। तो उसको बेहतर बनाने की ज़रूरत है, उसको उसमें कोई रियायत बरतने की ज़रूरत नहीं। और फिर यही बात है कि जब पैसे की अहमियत होती है, मुझसे कोई ये बात मैंने कहीं जाकर की, जो कि खुद उसमें उनको सज़ा भी हो चुकी थी। वो मुझसे कहने लगे कि बेगम साहब, आपको ये नहीं पता कि जो आते हैं हमारे विज़िट करने, जो लोग देखते हैं कि चाहते हैं कि हम देखें कि हम क्या गलत काम हो रहा है, वो जो फूड डिपार्टमेंट है हमारा ये जो, तो उसमें वो देखते हैं कि अगर तो उनकी अमाउंट जो वो माँगते हैं वो हम देते हैं, तो वो हमें छोड़ देते हैं, और बाकियों को, और जो ना दे फिर उसको वो बरसरेआम लाते हैं। यानी इसमें भी पैसा चल रहा है। तो ये चीज़ देखने की, बल्कि मुझे एक वाक़या याद है। मैं एक ज़माने में, आज से कोई 25-30 साल पुरानी बात है। मैं यहाँ पे एक जैपनीज़ खातून थी, चाइनीज़ सॉरी, उन्होंने पार्लर खोला था, तो मैं वहाँ पे गई अपना कुछ करवाने के लिए। तो वहाँ पे एक खातून बुरके में बैठी हुई थी। तो वो चाइनीज़ खातून थी, तो वो ज़रा बोलने में उनको प्रॉब्लम था, अंग्रेज़ी में ही ज़्यादा बात कर रही थी। तो मुझसे कहने लगी वो खातून कि जी आप मेरे लिए भी ज़रा उनसे बात कर दें। फिर उन्होंने कहा कि आपने क्या करवाना है? तो उन्होंने कहा मुझे पर्म, सर वो बाल मेरे घुंघराले कर दें, और ये कर दें और वो कर दें। कोई इतनी चीज़ें उनको बताई कि मैं सोच रही थी कि इनका तो पता नहीं कितने हज़ारों का बिल बनेगा। तो ये जो इतनी कोई बहुत ही अमीर हैं, तो मैंने चलते उनसे पूछा, तबीयत तो मेरी ऐसी थी कि मैं हमेशा हर चीज़ का खोज लगाती हूँ। मैंने पूछा कि जी आप आज तो आप अपने शौहर को बड़ा वो देंगी, सरप्राइज़ देंगी? तो हँसने लगी। तो मैंने कहा आपके शौहर क्या करते हैं? तो कहने लगी फूड इंस्पेक्टर हैं। उफ़! मैंने सोचा कि एक फूड इंस्पेक्टर की क्या आमदनी होगी जो इस तरह बीवी जो है वो खर्च कर रही है। तो फिर पता नहीं, खुदा बेहतर जानता हो उनका क्या हाल था। लेकिन बात ये है कि हमारे यहाँ जो फूड डिपार्टमेंट है, इसके लोग और बाकी भी लोग जो चेक एंड बैलेंस जिनका काम है, वो क्यों नहीं इन चीज़ों को देखते? क्योंकि नहीं शुरू से देखते। हमारे यहाँ जो गोश्त आता है, ये चीज़ें आती हैं, उन पर हर चीज़ पे नज़र होती है कि ये कहाँ से निकल के आता है, कौन इस्तेमाल करता है। अब होटल में लोग खाना, तो ज़ाहिर है कुछ लोग खाते होंगे बड़ी पाबंदी से, आजकल तो ज़्यादा बढ़ के ट्रेंड है। तो वो क्या उनकी ये किस्मत है कि उनको इस किस्म की चीज़ें खिलाई जाएँ। तो ये सब चीज़ें हैं कि इंसान के, हमारे बच्चे इस तरह अब मर रहे हैं बेचारे, वो एकदम ये फूड पॉइज़न हो गया इतने-इतने लोगों को, और वो अस्पताल चली गई, तो आए आए दिन की खबरें हैं। तो अब देखना ये है कि जब तक इस पे चेक एंड बैलेंस नहीं होगा, जब तक इस पर जो है वो काम नहीं होगा, जब तक इस पर सख्ती नहीं होगी, तो उस वक़्त तक ये चीज़
ختم نہیں ہو سکتی۔ اور پھر اس کے علاوہ جو ہے وہ ہمیں ایک چیز اور کرنی ہے، لیکن مجھے جس سے میں بات کرتی ہوں کہتے ہیں نہیں اب ہم اس سطح پر آ گئے ہیں، پیسے کی امپورٹنس اتنی ہو گئی ہے، اب اس کو واپس نہیں لایا جا سکتا۔ تو اب واپس لانے کے لیے بہت سی چیزیں ہیں جو کہ آج بھی میں سوچتی ہوں کہ وہ کہاں کے ہمارے مقررین، وہ کہاں کے ہمارے دینی جو لوگوں کو بتاتے، جو لوگوں کو خود اپنے کردار سے بتاتے ہیں کہ کس طرح ہم سادگی سے رہتے ہیں، اور سادگی سے رہنا اور جو اپنی آمدنی ہے اس میں گزارا کرنا، جائز آمدنی، جو حق حلال کی باتیں بچوں کو سمجھاتے ہیں۔ وہ اساتذہ کہاں ہیں جو بچوں کی کیریکٹر بلڈنگ کرتی ہیں؟ وہ مائیں کہاں ہیں جو بچوں کو کہانیوں میں ان کی کردار سازی کرتی تھی؟ دیکھیں آخر یہ پود کہاں سے ایسے آ گئی؟ میں یہ سوچتی ہوں کہ یہ لوگ کبھی شروع سے تو کوئی نہیں ہوتا، ہر بچہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اسلام پر پیدا ہوتا ہے، لیکن بعد میں اسے وہ اور مذہب کی طرف بھی لے جاتے ہیں اور فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے۔ تو وہ سب چیزیں کہاں چلی گئیں؟ کیا پہلے جو نارمس تھے وہ اب نارمس اس کو واپس نہیں لایا جا سکتا؟ میرا خیال ہے یہ غور و فکر کرنے کی بات ہے، اور یہ ایک فوڈ فار تھاٹ ہے جو آج میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اور آپ لوگ اس پہ سوچئے۔ دیکھیے دنیا میں بہت چیزیں ہیں، ہم سب کے اپنے گھر کے مسائل ہیں، وہ چلتے رہتے ہیں۔ جو بھی کام ہے ظاہر ہے ہم اس پہ وہ ہمارے لیے سب سے بہتر، سب سے ضروری ہے کہ ہم اپنے گھر کو دیکھیں، لیکن اس کے علاوہ اگر معاشرے میں یہ چیز، اس کے لیے کوئی کام ہو، کوئی بیٹھے کوئی بات کرے کہ بھئی یہ چیزیں جو ہے ان کو دیکھا جائے، ہم پیسہ اور پھر ایک اس کی مثالیں، اور جو مثال ہوتی ہے وہ ہمیشہ جو اپر لمٹ کے لوگ ہوتے ہیں نا، جو بہت امیر ہو، وہ مثال قائم کرتے ہیں، تو پھر باقی لوگ سوچتے ہیں کہ جب اس نے اتنا دولت مند ہو کے اس نے سادگی سے یہ کیا تو ہم کیوں نہ کریں؟ تو وہ دولت کا حصول ہر کوئی کرتا ہے، ارن کرتا ہے، ٹھیک ہے کرے، ہر طریقے سے کرے، لیکن اس میں حرام اور حلال کا فرق تو رکھنا بہت ضروری ہے۔ تو یہ سب چیزیں ہیں، اس کے لیے میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ میرے ساتھ ہوں، اور آپ لوگ میرے ساتھ ہوتے ہیں۔ جس طرح کی مجھے بعد میں فون آتے ہیں کہ میں نے یہ کیے، کہ چھوٹی سی بات ہے، ایک دفعہ میں نے ایک تقریر میں کہا تھا، کچھ اچھی باتیں بچیوں کو بتائی تھی، اس کی وہ تھی سرٹیفکیٹ اوارڈنگ سیریمنی، اور میں نے کہا تھا میری باتیں اپنے اس سے باندھ دو، اور کہا تھا مردوں کے شانہ بشانہ آپ کہہ لیں لیکن اپنا شانہ الگ رکھے۔ تو مجھے ابھی ایک لڑکی ملی پچھلے دنوں وہاں پہ بیکری میں، مجھ سے کہتی ہے آنٹی آپ نے مجھے وہ ڈگری دی تھی جب وہ ہم فلانے کالج میں ملتان کے، تو آپ نے مجھے کہا تھا کہ آپ اپنی میری بات جو ہے وہ اپنی گہن سے باندھ دو، تو میں نے وہ باندھ دی، اور آج کل میں مردوں کے ساتھ کام کر رہی ہوں لیکن میں اپنا شانہ الگ رکھتی ہوں۔ تو میں نے اسے بڑا پیار کیا، میں نے کہا اچھا تم نے یاد رکھی، تو لوگ بچے یاد رکھتے ہیں۔ تو وہی میں آپ سے کہتی ہوں جو ہمارے اساتذہ ہیں وہ بچوں سے ایسی ایسی باتیں کریں، جو ہمارے پیرنٹس ہیں وہ بچوں کے ساتھ وقت دیں اور ان کے ساتھ یہ سب باتیں کریں، اور کوشش کریں کہ ہمارے یہاں یہ سوشل ایولز جو ہیں یہ ہماری ختم ہو جائے، اور کم از کم ہو جائے، اور پیسے کی اہمیت جو ہے اس کو ذرا کم کرنے کی ضرورت ہے ہر سطح پر۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، اور مجھے امید ہے کہ اس سلسلے میں آپ میرے ضرور ہم سب مل کر اپنے ملک کے لیے کام کریں گے۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔